अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। 100 बातों की एक बात, इस मुल्क में अगर आपको किसी बड़े ओहदे पर पहुंचना है, बड़ा मुकाम हासिल करना है, वो बड़ा मुकाम जो इन्वर्टेड कॉमास में खुद साख्ता बड़ा मुकाम होता है, वहां तक पहुंचना है तो आपको सबसे बड़ा वारदातिया होना पड़ेगा, आपको सबसे बड़ा मफरूर होना पड़ेगा, आपको सबसे बड़ा इश्तहारी होना पड़ेगा, आपको सबसे बड़ा 2 नंबरिया होना पड़ेगा, बल्कि आपको सबसे बड़ा 10 नंबरिया होना पड़ेगा, बल्कि आपको सबसे बड़ी बदमाशिया होना पड़ेगा। अगर आप ईमानदार हैं, अगर आप डाउन टू अर्थ हैं, अगर आप अपराइट हैं, चाहे आप साफी हैं, चाहे आप डॉक्टर हैं, चाहे इंजीनियर हैं, चाहे पॉलिटिशियन हैं या कोई भी बड़ी शख्सियत हैं, आपका रास्ता रोका जाएगा, आपके रास्ते में बंद बांधा जाएगा। हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जहां पर जो गोल्ड मेडल ले रहा होता है वो एक ऐसे शख्स से ले रहा होता है जो सबसे बड़ा वारदातिया है। इस मुल्क का इससे बड़ा अलमिया क्या होगा जो सबसे बड़ा वारदातिया है। तो फिर आप और हम जो रोजाना की बुनियाद के ऊपर रोते हैं कि हाय अल्लाह जी ये क्या हो गया, तो वो रोना क्या रोना। आप देखिए, 2 सिचुएशंस का कंपैरेटिव एनालिसिस करें तो सिस्टम खुद आपके रास्ते में बिछ जाता है, लेट जाता है। मियां नवाज शरीफ साहब आज से 3 साल पहले, 4 साल पहले, ये तराशा मुलायजा कीजिए, तराशा मुलायजा कीजिए, तराशे में क्या लिखा हुआ है। नवाज शरीफ हुकूमत और अवाम को धोखा देकर लंदन गए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट। पढ़िए जरा, नवाज शरीफ हुकूमत और अवाम को धोखा देकर लंदन गए, मुजरिम का बाहर जाना, पूरे निजाम की तस्हीक, हुकूमत आइंदा ख्याल रखे कैसे किसी को बाहर जाने देना है। जस्टिस मोहसिन कियानी साहब। अब सिस्टम की तस्हीक नहीं हो रही कि 4 साल पहले जो बात कही गई उससे बिल्कुल 100% यू टर्न हो रहा है, और अब किस सिस्टम की तस्हीक हो रही है। सिस्टम तो बिछ गया है। इसी सिस्टम से मुतालिक मैं कुछ ट्वीट्स हैं वो आपके सामने रखूंगा। ये लें जी, आबिद जुबैरी साहब, प्रेसिडेंट इस्लामाबाद, प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, वो कहते हैं नवाज शरीफ डील करके आ रहे हैं। ट्वीट देखिएगा, नवाज शरीफ डील करके आ रहे हैं, जो डील होगी अदालत का फैसला भी वही होगा। यह सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर कह रहे हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कहीं यह तो नहीं है इनके इस ट्वीट के तनाजुर में कि सब कुछ मैनेज्ड है। इनके ट्वीट के तनाजुर में, मैं नहीं कह रहा, कोट एंड कोट इन्होंने ये बात कही है कि जो डील होगी अदालत वही फैसला देगी। इसका मतलब है इनको बहुत पता होगा, भाई कानून दान है। आगे आए जरा, इफ्तिखार शिराजी साहब डॉन के ब्यूरो चीफ हैं इस्लामाबाद के, वो क्या लिखते हैं, उनका ट्वीट चेक करें। नवाज शरीफ की दरख्वास्त जमानत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दिन 1:30 बजे दायर हुई, 15 मिनट बाद ही उस पर नंबर लग गया और 25 मिनट बाद बेंच बन गया। आधे घंटे बाद समाअत शुरू हुई। नैब प्रोसिक्यूटर बिन बुलाए अदालत पहुंच गया और फरमाया कि नवाज शरीफ अगर वतन वापस आना चाहते हैं तो नैब को कोई एतराज नहीं। ये वही नैब है जो केसेस पर केसेस खोले जा रहा था। अब नैब कवानीन भी गुज़िश्ता हुकूमत भाई साहब की जो थी उसके अंदर आगे पीछे हो गए, और अब नैब को कोई एतराज नहीं है। नैब को कोई एतराज क्यों नहीं है? क्योंकि किसी को कोई एतराज नहीं है। अवाम जाए भाड़ में, अवाम के वोट की क्या अहमियत है। अब जरा सिद्दीक जान साहब कोर्ट रिपोर्टर हैं, इनके 2 एक ट्वीट्स हैं, ये ट्वीट्स जरा मुलाजा कीजिएगा। सिद्दीक जान ये हमारे सिस्टम को, ये वो रिपोर्टर्स हैं जो सिस्टम को रिपोर्ट करते हैं, सिस्टम के अंदर होने वाली हैपनिंग को रिपोर्ट करते हैं। सिद्दीक जान लिखते हैं कि न सिर्फ ये कि जज मोहम्मद बशीर साहब की बहन का कल इंतकाल हुआ, बल्कि 4 दिन से वो खुद भी बीमार हैं, आज भी अदालत में मास्क लगा कर आए हैं। अगला ट्वीट, 2.25 मिनट के अंदर नवाज शरीफ का केस कमरा अदालत में पहुंचा दिया गया। अब ये मतलब बहन का 2 दिन पहले इंतकाल हुआ, उसके बावजूद भी वो पहुंच गए हैं। और एक पॉइंट ऐसा था जब मामूली सा आर्जा होता था और 4-4 हफ्ते तक अदालत नहीं लगती थी। तो ये डिफरेंस है जिसको एक्सपोज कर रहे हैं ये जर्नलिस्ट, हमारे जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं। इरशाद भट्टी साहब का ट्वीट मुलाजा कीजिए। इरशाद भट्टी साहब कहते हैं, पहले जरा मुलाजा फरमाएं कि जज एहतसाब अदालत क्या कह रहे हैं। तोशा खाना से गैर कानूनी गाड़ियां लेने के केस में तो नवाज शरीफ एक दफा भी पेश नहीं हुए। अब मुलाजा फरमाएं कि नायब साहब क्या फरमा रहा है। नवाज शरीफ के 24 अक्टूबर तो वारंट मुअत्तल कर दें। नवाज शरीफ को ऐसा मुल्क और ऐसा नायब भला कहां मिलेगा। यही नायब का जो प्रोसिक्यूटर है वो रिक्वेस्ट कर रहा है मुअज़्ज़िज़ अदलिया से कि आप मेहरबानी करें,
اور 24 تاریخ تک ان کی ضمانت دے دیں. اس سے بڑا ظلم اس ملک کے ساتھ اور کیا ہو سکتا ہے؟ اب ذرا جمشید دستی صاحب کا ایک ٹویٹ آپ کے سامنے رکھوں گا. جمشید دستی صاحب کہتے ہیں ایک اور ریکارڈ، اسلام آباد ہائی کورٹ میں نواز شریف کی بایو میٹرک آج عطا تارڑ نے کی. جی یاد رہے کہ نواز شریف صاحب کی جو بایو میٹرک عطا تارڑ صاحب نے کی ہے، جس بایو میٹرک کے لیے عمران خان صاحب کو گولیاں لگنے کے بعد وزیر آباد میں اس کے بعد بلایا گیا اور وہاں پہنچے، انہوں نے بایو میٹرک کرایا، انہوں نے 2 کمپیریٹیو انالیسس کیے ہیں 2 تصاویر کے. تو یہ حالات ہیں. اب نواز شریف صاحب اس وقت تازہ اطلاعات کے مطابق UAE میں، دبئی میں موجود ہیں، اور کچھ لوگوں کے تو مزے لگ گئے ہیں. میں نے کہا تھا نا کہ ان بڑے ہمارے صحافیوں کے کھانچے لگنے ہیں، مزے لگنے. شریف، اپ رائٹ، آنیسٹ، ٹو دا پوائنٹ بولنے والا اور اچھے خاندان سے جو شخص ہوگا، چاہے اسے کتنے بھی میڈل کیوں نہ لیے اس کے راستے میں بند باندھ دیا جائے گا. آفیئر ہے، گھر بیٹھا ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا بھائی. مزے ان کے ہیں سرکاراں. اب یہ کہیں گے تو ہم اپنے پرسنل خرچوں پہ گئے تھے. یہ حسن ایوب صاحب کا ٹویٹ چیک کریں. بڑے بھائی رانا عامر الیاس صاحب کے ساتھ دبئی کا سفر. اچھا جی، میں اگر دبئی کے آنے جانے کے اخراجات بتاؤں تو منیمم 10 لاکھ تو کہیں نہیں گیا آپ کا. تھوڑی بہت شاپنگ ہو جاتی ہے، آنے جانے کا آپ کا ریٹرن ٹکٹ اچھی ایئر لائن کا ہو جاتا ہے، اور ہوٹل سٹے تو 10 لاکھ کہیں نہیں گیا. تو ادھر تو 10 لاکھ سے بھی اوپر والی گئے ہیں بھائی. شاپنگاں، آئی فونے، مزے، ہائے مزے. بس پھر یہ چل رہا ہے بھائی جان، یہ اس ملک کے اندر چل رہا ہے. اچھا جی، اب ذرا اس سے پہلے کہ میں آپ کو، وہ کل تھا نا جنت مرزا، نہیں جنت مرزا نہیں، جنت کی بشارت، جو نواز شریف صاحب کے استقبال کے لیے جائے گا اس کو جنت دی جائے گی، اور کھوتا بریانی نہیں، مرغی بریانی، ککڑ بریانی، وہ بھی کھلائی جائے گی. تو اس سے اب نیکسٹ لیول کی ایک چیز آئی ہے. اس کی طرف میں جانے سے پہلے آپ کو ذرا یہ اور اسکرین شاٹ دکھاتا ہوں ٹیلی ویژن کا، جس میں بلاول بھٹو صاحب فرما رہے ہیں. سنیے گا. آج پاکستان کی جمہوریت الیکشن کو ایک شخص کی واپسی کے لیے روکا گیا ہے. یعنی آج پاکستان کی جمہوریت اور الیکشن کو صرف ایک شخص کی واپسی کے لیے روکا گیا ہے، وہ شخص ہے نواز شریف صاحب. یہ کہہ رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب، کیونکہ ان کو اپنی نیا ڈوبتی ہوئی نظر آ رہی ہے، تو اب یہ بول رہے ہیں. اس وقت 16 مہینے میں آپ کی موجودگی میں ملک کے اندر انسانی حقوق کی پامالی عروج کے اوپر تھی، اس وقت نہیں بول رہے یہ، کیونکہ ان کو آئیڈیا تھا کہ اگلی گورنمنٹ شاید ہماری ہوگی. لیکن ان کو گھاس ہی ڈالا گیا، اور میاں نواز شریف صاحب اینڈ ہز فیملی از بینگ ریوارڈڈ. تو وہ سب کو پتہ ہے، یہ بڑے بڑے تجزیہ کار یہ ساری باتیں کرتے ہیں. اب ذرا آ جاتے ہیں جناب آسمہ شیرازی صاحبہ کے اوپر. آسمہ شیرازی صاحبہ نے گزشتہ دن ایک ٹویٹ کیا اور اس میں لکھا، دیکھیے گا ذرا، فاروق حبیب جیسے کارکن جب لا تعلقی کا اظہار کریں تو سمجھ لیں کہ نظریہ اپنی موت آپ مر گیا. آسمہ شیرازی صاحبہ اپنے مخصوص اوپینین کی وجہ سے ان کی پہچان ہے. تو یہ محترمہ نظریے کی نہیں، نظر کی موت ہے. اس کے آگے وہ لفافہ ہوتا ہے نا شاپ پر، وہ آنکھوں کے آگے یوں آ جائے تو اس کو دھندلا نظر آتا ہے، دور دوسری طرف نظر نہیں آتا. یہ اس کی موت ہے، نظر کی موت ہے. نظریے اگر مرنے ہوتے، بھٹو کو مرے ہوئے 50 سال ہو گئے شہید ہوئے، ابھی تک اس کے نام پر ووٹ جلے ہی جا رہا ہے. چے گویرا کو دیکھ لیں، برہان الدین وانی کو دیکھ لیں. تو یہ نظریوں کی بات تو آپ نہ ہی کریں. ہاں نظر دھندلا گئی ہے، وہ بس جیسے ہی پابائے قوم آگے آتے ہیں تو نظر دھندلا جاتی ہے. یہ نہ کریں. فرق ہے، 2 چیزوں میں فرق ہے، نظریہ اور نظر کا فرق ہے. اگر نظریہ مر جانا ہوتا تو پھر تو نواز شریف صاحب 10 سال باہر لگا کے رہتے، پھر نظریہ جاگ جاتا ہے. بھائی یہ کون سے نظریے ہیں؟ یہ بات نہیں ہوتی، یہ فرق ہے سمجھنے کا. اب ذرا جناب میں پیر طریقت، پیر محترم جناب پیرزادہ سید عمران احمد شاہ سجادہ رشید خواجہ دائم الحضوری قصوری سابق MNA جناب من، ان کا میں آپ کو ذرا یہ بیان سناتا ہوں جس میں کہتے ہیں نواز شریف کو ریسیو کرنا عین ثواب دارین ہے. نواز شریف کو ریسیو کرنا عین ثواب دارین ہے. میں اپنے ولاگ کی کلوزنگ اس کلپ کے ساتھ کرنا چاہوں گا کہ سوچ لیجئے کہ یہاں جنتیں بانٹی جا رہی ہیں، یہاں پیر طریقت ثواب دارین کے فتوے دے رہے ہیں کہ آپ پہنچیں اور ضرور ان کو ریسیو کریں. مذہب کیسے استعمال ہوگا؟ مذہب ہر دور میں استعمال ہوا ہے، اس دفعہ بھی استعمال ہو رہا ہے. ولاگ سے اتنا ہی، کلپ ضرور دیکھیے گا. جمیل فاروق کی رائے، سبسکرائب کیجیے، بیل آئکن کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. 21 اکتوبر کو مینار پاکستان 4 بجے پہنچنا، یہ میں ضرور کہوں گا کہ جی کہ عین کار ثواب ہے، کہ یہ ہمارا ملی، دینی، اسلامی، اخلاقی یہ ہمارا فریضہ ہے
کہ جی کہ ہم قائد پاکستان محسن پاکستان کا ہم استقبال کریں.